बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। अभी कुछ देर पहले ये खबर आई है कि वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जजेस के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजने की तैयारियां कर रही है। और इस हवाले से ये भी बात सामने आई है कि हो सकता है ये जो डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया है, इसको इस बुनियाद पर चैलेंज किया जाए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इस बुनियाद पर भेजा जाए कि ये जो 3 रुकनी बेंच था ये केस सुनने का मजाज नहीं था और इसको बार बार प्रेशराइज्ड किया गया इस बुनियाद के ऊपर कि इसके ऊपर फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। जब फुल कोर्ट नहीं बनाया गया तो फिर ये तीनों जजेस बैठे और इन्होंने फैसला दिया, क्योंकि ये जो सारा केस है ये मुझे आगे मजीद जो है वो उछलता नजर आ रहा है और ये नहीं हो सकता कि ये केस बंद हो जाए। ये पाकिस्तान की अदालती तारीख के ऊपर एक बहुत बड़ा बदनुमा दाग होगा अगर इस केस के ऊपर फुल कोर्ट नहीं बनेगा या इसके ऊपर इसी तरह इबहम खड़ा रहा तो ये मुश्किल हो जाएगा अदलिया के लिए इसको जस्टिफाई करना। अब ये बात सुनने को आ रही है कि जी वफाकी हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 ऑर्डर बेंच के इस डिसीजन को चैलेंज करेगी। इस बुनियाद के ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजा जाएगा कि अदालत के तीनों जजेस ने जो फैसला दिया है वो मुतनाज़ी है, बाइस्ड है और आइन की किस किताब के अंदर लिखा हुआ है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किस एक्ट में लिखा हुआ है कि मुनहरिफ रुकन का वोट काउंट नहीं होगा। अच्छा, इसकी नज़ीर हमने माजी में देखी। मैं आपको एक बात बताऊं, इसकी नज़ीर हमने माजी में देखी जब सादिक संजरानी साहब को चेयरमैन सेनेट के लिए उस वक्त की अपोजिशन ने वोट डाले, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने वोट कास्ट किए, तब वो वोट कंसीडर हुआ। फिर गिलानी साहब की दफा जब आप सबको याद होगा कि जब प्रेजाइडिंग ऑफिसर मुजफ्फर हुसैन शाह साहब जिनका मुस्लिम लीग फंक्शनल से ताल्लुक था, वो सेनेटर मुजफ्फर हुसैन शाह साहब उस वक्त प्रेजाइडिंग ऑफिसर की खिदमात सर अंजाम दे रहे थे, तो उन्होंने गिलानी साहब के साथ वोट रिजेक्ट कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस किया, उन्होंने कहा कि जी हम पार्लियामेंट के कामों के अंदर, पार्लिमान के मामलात के अंदर मुदाखलत नहीं कर सकते और पार्लियामेंट इसको खुद देखे। आज भी वो सुप्रीम कोर्ट में केस ज़ेरे समात नहीं है, अभी तक उसको समात के लिए मंजूर नहीं किया गया। फिर यह भी पूछा जाएगा अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस जाता है, पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो जजेस के एहतसाब के लिए एक इदारा है, जहां पर जजेस का एहतसाब होता है उसमें तमाम सूबों के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मोस्ट सीनियर जज उसमें शरीक होते हैं, उसमें शामिल होते हैं। तो अगर ये रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाता है तीनों जजेस के खिलाफ, ऑनरेबल जजेस जस्टिस उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, तो उसमें जी तमाम सूबों के चीफ जस्टिस बैठेंगे और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के मोस्ट सीनियर जज हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, वो इस बेंच में शामिल होंगे। तो ये बड़ा एक प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा और फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जजेस को ना सिर्फ पेशियां भुगतनी पड़ेंगी बल्कि अपने आप को जस्टिफाई करना पड़ेगा कि उन्होंने ये किस बुनियाद पर फैसला दिया। क्योंकि माजी में अगर देखा जाए तो यही मुनहरिफ अराकीन ने वोट काउंट किया, या तो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया वो इस बुनियाद पर दिया होता कि ये जो 10 वोट हैं काफली के, अगर इसको एक्सेप्ट किया जा रहा है और परवेज लाई साहब को अदालती फैसले के जरिए वज़ीर आला पंजाब कंसीडर किया गया, तो फिर वो जो 25 मुनहरिफ अराकीन थे उनका वोट कैसे रिजेक्ट कर दिया गया, इस पर भी सवाल उठेगा। फिर ये भी सवाल उठेगा कि आइन की किस किताब के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन की किस किताब के अंदर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किस एक्ट के मुताबिक मुनहरिफ रुकन वोट कास्ट नहीं कर सकता, मुनहरिफ रुकन का वोट काउंट नहीं हो सकता। तो इसके ऊपर जी आपको मेरे से बेहतर जो है बहुत अच्छा वकील भी आपको अच्छी राय देगा और आप उससे जरूर राय लें और फिर बाद में मुझे मेरे कमेंट्स में कुछ जो टेक्निकल रीजंस हैं इसके वो उसके बारे में मुझे बताएं, मैं भी उस बारे में आपसे कोई सबक लूं, आपकी वजह से जो है वो मेरे नॉलेज में इजाफा हो। तो यहां पर जी ये एक बहुत बड़ा फड्डा पड़ेगा। फिर एक और जो बहुत बड़ा फड्डा पड़ने जा रहा है वो ये कि अगर मुनहरिफ रुकन का वोट काउंट नहीं हो सकता, अगर मुनहरिफ रुकन का वोट काउंट नहीं हो सकता तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने माजी के उन फैसलों को रिजेक्ट क्यों नहीं किया। देखिए ना, अगर मुनहरिफ रुकन ने वोट काउंट नहीं, अगर मुनहरिफ रुकन का वोट काउंट नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो पहले आर्टिकल 63A के ऊपर डिसीजन दिया उसमें 5 रुकनी बेंच में से 2 जजेस ने इस फैसले के ऊपर इख्तलाफ किया और उन्होंने कहा कि मुनहरिफ रुकन का वोट कास्ट नहीं होगा और अगर मुनहरिफ रुकन ने वोट कास्ट किया तो वो वोट शुमार नहीं किया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 2 जजेस ने अपने इख्तलाफी नोट में भी लिखा।
اب یہاں پر تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو حمزہ شہباز صاحب والی پوزیشن ہے اس کے اوپر پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب تو بنا دیا، لیکن یہاں پر سوال یہ اٹھے گا کہ پھر پرویز الہی صاحب کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہے، اس کو چیلنج کیا جائے گا۔ اور یہاں پر ایک اور بہت بڑا پرابلم یہ کھڑا ہونے جا رہا ہے کہ جب سارے ججز کہہ رہے تھے کہ جی فل کورٹ بنایا جائے، جسٹس مقبول باقر جو ریٹائرڈ جج ہیں، اس کے بعد جسٹس ریٹائرڈ جواد اس خواجہ صاحب کہہ رہے تھے، پھر قاضی فائد عیسیٰ صاحب بھی اویلیبل تھے، جمال خان مندوخیل صاحب بھی تھے، اس کے بعد جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب بھی تھے، تو یہ جو چیف جسٹس نے کہا کہ جی چھٹیاں ہیں، اس کے بعد سپتمبر میں فل کورٹ بیٹھے گا، یا تو پھر آپ یہ فیصلے ہی نہ دیتے۔ پھر دیکھیں نا، جب ہمیں نا یہاں پر ایک بہت بڑا پرابلم ہے، برطانیہ کی مثالیں دیتے ہیں ہمیں لوگ کہ جی برطانیہ میں یہ ہو سکتا ہے، برطانیہ میں یہ ہو جاتا ہے۔ برطانیہ کا بھائی قانون یہ کہتا ہے کہ جب کسی جج کے کوڈ آف کنڈکٹ کے اوپر، جب اس کے کردار کے اوپر، اس کی شہرت کے اوپر جب انگلی اٹھ جاتی ہے نا، تو وہ جج خود کو اس بینچ سے سیپریٹ کر لیتا ہے۔ یہاں پر ہم نے جس فیصلے کی نظیر سامنے رکھی ہے، جس فیصلے کی مثال سامنے رکھی ہے، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے دونوں ڈیسیژنز میں بادی و نظر میں تضاد ہے۔ پہلے سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63 کے اوپر ڈیسیژن دیا کہ منحرف رکن کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ اب یہ جس ڈیسیژن کے مطابق سپریم کورٹ نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا، اس میں انہوں نے پارلیمانی ہیڈ کا ذکر کیا، جبکہ کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 63A کے اندر پارلیمانی ہیڈ کا ذکر نہیں ہے، یہاں پر پارٹی ہیڈ کا ذکر ہے۔ تو پھر سپریم کورٹ اپنے پچھلے فیصلے کو چینج کرے، پھر تو یہی ہو سکتا ہے نا، کیونکہ اس میں ابہام موجود ہے، اور اسی لیے بار کونسلز، سپریم کورٹ بار، سول سوسائٹی، وکلاء برادری، اس کے بعد ججز، سابقہ ریٹائرڈ ججز، صحافیوں کی تنظیمیں، سب اس پر فل کورٹ کا مطالبہ کر رہے تھے، تو اس پر فل کورٹ تشکیل کیوں نہیں دیا گیا؟ یہاں پر تو یہ سوال بنتا ہے۔ پھر آئین میں جی خیراتی وزیر اعلیٰ کا لفظ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ آئین کے کسی کانسٹیٹیوشن کی شک نکال کے دکھا دیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کسی جو ہے وہ آرٹیکل کی شک نکال کے دکھا دیں کہ جہاں پر خیراتی وزیر اعلیٰ کا لفظ آیا ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر جی ایک اور بات جو میں بڑی امپارٹنٹ کرنے جا رہا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈیسیژن تو آ چکا ہے، لاسٹ بات کروں گا، سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈیسیژن آ چکا ہے، لیکن اس کے اوپر آج بھی اتنی ہی تنقید ہو رہی ہے جتنی کل ہو رہی تھی، اور مستقبل میں اس سے زیادہ ہوگی۔ یہ اس لیے کیونکہ اگر 3 آرڈر بینچ فل کورٹ بینچ کا فیصلہ کر لیتا تو شاید یہ تمام جتنا بھی پولیٹیکل کرائسس یہ ختم ہو جاتا، لیکن اب پنجاب میں چونکہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکے ہیں، تو ان کی آئینی اور قانونی حیثیت ابھی تک سوالیہ نشان ہے، اس لیے کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بادی و نظر میں اپنے فیصلے سے اختلاف کیا، کیونکہ جو ان کا پچھلا فیصلہ ہے اس میں آرٹیکل 63A کے مطابق منحرف رکن ووٹ کاؤنٹ نہیں کر سکتا۔ سر یہ بھی منحرف ہی تھے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے بارے میں جو خبر آئی، چودھری شجاعت حسین صاحب کا جو لیٹر تھا اس کے اندر لکھا تھا کہ ان فیور آف حمزہ شہباز، تو حمزہ شہباز صاحب نون لیگ کے ہیں، اس کا مطلب کہ 10 ووٹ اگر انہوں نے نون لیگ کو دیے ہوتے تو ان کے وہ ووٹ ایکسپٹ کیے جاتے، تو ڈپٹی اسپیکر نے تو اس بنیاد پر کاف لیگ کے ووٹ ریجیکٹ کیے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب کے فیصلے کے خلاف گئی ان کی پارٹی، اور 10 اراکین نے پرویز الہی کو ووٹ کاسٹ کیا۔ تو یہاں پر تو پرویز الہی صاحب کی آئینی اور قانونی حیثیت ایک سوالیہ نشان ہے، جس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کو اب جواب دینا پڑے گا، اور مستقبل میں مجھے یہ معاملہ بہت خطرناک نظر آ رہا ہے، اور یہ ریفرنس اگر جوڈیشل کونسل میں جاتا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ ججز کے لیے جسٹیفائی کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا، اور اگر اس پر پھر تمام جتنے بھی ججز ہیں اگر ان کو آن بورڈ لیا جاتا تو یہ معاملہ کرائسس کی صورت میں نہ پیدا ہوتا، نہ ڈیولپ ہوتا، لیکن اب یہ کرائسس پیدا ہو چکا ہے، تو چونکہ عدالت جو ہے وہ اپنا پچھلا فیصلہ تو ریورس نہیں کر سکتی، اس کو تبدیل نہیں کر سکتی، تو دیکھنا یہ ہے کہ جی مستقبل میں کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس میں ایک بات بتاتا چلوں کہ مستقبل میں اس کے بڑے سنگین اثرات ہو سکتے ہیں، کرائسس کی صورت میں تو پیدا ہو ہی چکے ہیں، عدالت کے اوپر عدم اعتماد کی صورت میں ہو سکتے ہیں، اور اس کو آنے والے جو چیف جسٹس ہیں، مستقبل کے جو چیف جسٹس ہیں، اگر اس کو خود عدلیہ کے اوپر لگے ان داغوں کو خود دھو دیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ یہ معاملہ بہت خراب ہو گیا ہے۔ تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔